कुरान नसीहत है उन लोगों के लिए जो बुराइयों से बचना चाहते हैं। वइन्ना लनअलमु अन्न मिनकुम मुकज्जिबीन, अल्लाह ने फरमाया हमें पता है तुम में बहुत से लोग इसका इनकार करते हैं, लेकिन होगा क्या, वइन्नहु लहसरतुन अलल काफिरीन, जो इनकार करने वाले लोग हैं ये कुरान कयामत के दिन उनके लिए हसरत और अफसोस का जरिया बनेगा। बहुत अहम आयत है। देखो अभी तो हम अल्लाह की बातें सुनते हैं सुनाते हैं, होता होता कुछ भी नहीं है, होता होता कुछ भी नहीं है। आप मैं भी सुनाता हूं मिंबर पे, आप भी सुनते हैं, हम चले जाते हैं, अगले हफ्ते फिर आ जाते हैं, कुछ आते हैं कुछ नहीं आते, कुछ नए आते हैं कुछ पुराने आते हैं, लाइफ गुजर रही है। इसी तरह हम नमाजों में कुरान सुनते रहते हैं, अल्लाह ताला ने ये फरमाया, अल्लाह ने ये फरमाया, कभी उलमा से सुनते हैं, कभी किताबों में पढ़ते हैं, भाई अल्लाह ये कहते हैं, अल्लाह कहते हैं यूं करो, लेकिन अल्लाह मियाँ बस कह ही रहे हैं, कर कुछ नहीं रहे। अल्लाह मियाँ बस कह ही रहे हैं, कर कुछ भी नहीं रहे। मैं आज सोया नहीं हूं, ना रात को सोया ना दिन में सोया, मेरी खोपड़ी बहुत घूम रही है आज, तो इसलिए मैंने कड़क चाय बनवाई है। इसको मैंने बोला कड़क चाय लेकर आओ, मेरी खोपड़ी काम नहीं कर रही है, मैं सोया नहीं हूं। जामे भी लंबी मीटिंग थी आज जामे तो रशीद में, रात को भी नींद नहीं आई, बहुत थोड़ा सोया हूं, तो ये चाय लेकर आ गया बिल्कुल फीकी नमाज के बाद ना, तो इसलिए मैंने कहा भी ले आओ ताकि खोपड़ी थोड़ी सी सही हो जाए। तो वइन्नहु लहसरतुन अलल काफिरीन, आमेज कर रहा था कि अल्लाह ताला ने कुरान में धमकियां भी बहुत हैं, बहुत धमकियां अल्लाह ने दी हैं, मैं यूं कर दूंगा, मैं यूं कर दूंगा, जो मेरे नाफरमान हैं उनको छोड़ूंगा नहीं, आग में डाल दूंगा, लेकिन करता कुछ नहीं है अल्लाह ताला, धमकियां ही दे रहा है बस। अल्लाह मियां धमकियां ही दे रहे हैं। सूरह क़यामा है ना, सूरह क़यामा, उसकी आखिरी आयतें बड़ी अजीब हैं। अल्लाह ने मौत का मंजर खींचा है, इंसान की जो मौत की कैफियत होती है ना, क्या होती है, वल्तफ़ति साख़ो बिस्साख़, अल्लाह कहते हैं पिल्लियां पिल्लियों में घुसने लगती हैं, जब मौत का वक्त होता है ना सुकड़ता है जिस्म इंसान का, वल्तफ़ति साख़ो बिस्साख़ इला रब्बिका यौम इज़्निल मसाख़, और वो कहते हैं क़ीला मन राख़, लोग इलाज से मायूस हो जाते हैं, सारे हकीम डॉक्टर जवाब दे देते हैं, तो लोग कहते हैं मन राख, रुकिया वाला झाड़ फूंक वाले को बुलाओ, कोई फूंके लगा के ठीक कर दे। ये फूंकों का बड़ा पुराना सिस्टम चला आ रहा है कि भाई डॉक्टर तो फेल हो गए हैं, कुरान कह रहा है मन राख, कोई है जो रुकिया कर दे। इससे भी जब अल्लाह फरमाते हैं मायूस हो गए, वज़न्ना अन्नहुल फिराक, अब उसी मरने वाले को यकीन हो जाता है अब मैं बचने का नहीं हूं, फिर ये मस्तियां निकलती हैं इंसान की, फिर क्या होता है, ये जो सारी बदमाशियां और मस्तियां है ना, कि अल्लाह की बात को सुनने के लिए तैयार ही नहीं था, अल्लाह ने कहा ये कर, इसने कहा नहीं करूंगा, अल्लाह ने कहा ये कर, इसने कहा नहीं करूंगा, अल्लाह ने कहा ये मत कर, इसने कहा करूंगा मैं। तो अल्लाह कहते हैं जब मौत का वक्त होता है ना, और आखिरी में फिर कह रहा होता है कि कोई झाड़ फूंक के जरिए बचा ले भाई, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, हकीमों ने जवाब दे दिया, अब मौत का इंतजार है, अल्लाह कहते हैं वज़न्ना अन्नहुल फिराक, अब इसको यकीन हो गया भाई अब यहां से मैंने जाना है, अब समझ में आता है दुनिया क्या थी, मुसाफिर खाना। देखो दो सुट्टे लगाए सेट हो गया, इतनी खराब चीज है चाय, क्या ख्याल है, थोड़ा सा दिमाग ना मेरा काम करना, सिग्नल बहाल होना शुरू हुए। तो उस वक्त समझ में आता है कि ये क्या है, मुसाफिर खाना, मुसाफिर खाना है। इससे पहले खोपड़ी मान ही नहीं रही थी कि मुसाफिर खाना है, वही बहरिया टाउन का प्लॉट, फलाना प्लॉट, डिमकाना प्लॉट, ये वाला प्लॉट, वो वाला मकान, इतना सरिया। तो अल्लाह कहते हैं वज़न्ना अन्नहुल फिराक, आगे अल्लाह ताला शिकायतें क्या करते हैं, फला सद्दका वला सल्ला, अल्लाह कहते हैं ना तूने सदके किए। मुसाफिर खाना दुनिया को समझता तो माल खर्च करता ना, कि सारा बचा के क्या करूंगा, कब्र में थोड़ी लेके जाऊंगा, मौत से पहले पहले क्या करो,
دیکھو آپ کہیں سفر پہ گئے ہوئے ہو، امریکہ گئے کمانے کے لیے، آپ کا گھر بال بچے یہیں ہیں، بال بچے کہاں ہیں؟ یہیں. آپ کو بتائیں آنا میں نے کہاں ہے؟ امریکہ، اور ریٹائر ہونا ہے میں نے، یا سعودیہ لوگ جاتے ہیں. تو کھاتے زیادہ ہیں یا بچاتے زیادہ ہیں؟ بچاتے زیادہ ہیں، ایسا ہی ہے نا؟ یا کھاتے زیادہ ہیں؟ بچاتے زیادہ ہیں. کہ یار ہم یہاں کمانے کے لیے آئے ہیں تاکہ ہم وہاں پر جب ملک میں جائیں تو چار چھ دکانیں بن چکی ہوں ہماری، اپنا گھر بن. میں نے تو جتنے بھی لوگ باہر جاب کرتے ہیں سب کو یہی کرتے ہوئے دیکھا ہے. معذرت چاہتا ہوں، یہ بس جلدی سے دو تین چھٹے لے کے تاکہ بار بار ڈسٹرب نہ ہو نا. تو جو بچاتے ہیں وہاں جاتے ہیں. ہم نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے، بھائی جب سعودی عرب سے جاب ختم ہو جاتی ہے، ایک عمر ہو جاتی ہے، آتے ہیں تو کہتے ہیں بھائی اللہ کا شکر ہے اب ہم نے اپنے یہاں چار دکانیں بنا لی ہیں اور گھر بنا لیا ہے. تو لوگ کہتے ہیں نا، باہر گیا تو نے بنایا کیا پیچھے؟ جب تو وہاں سے ریٹائر ہو کے آئے گا تو ادھر کیا ہے تیرے پاس؟ تو لوگ بنا لیتے ہیں. عقل مند لوگ یہی کرتے ہیں، بھائی کھاؤ کم بچاؤ زیادہ، ان کو عقل مند سمجھا جاتا ہے. تو بھائی آپ 60 سال ریٹائر ہو کے، آپ 60 سال کے بعد آپ کے 15-20 سال رہ گئے زیادہ زیادہ، 10 بلکہ 70 کے بعد بھی کون چلتا ہے؟ تو اس 10 سال کے لیے تو آپ 6 دکانیں بھی بنا رہے ہو اور گھر بھی بنا رہے ہو. ایک صاحب تھے ہمارے جاننے والے، وہ بہت پیسہ تھا ان کے پاس، انہوں نے کچھ دکانیں خرید لیں. تو میں نے کہا یہ آپ نے کیوں خریدا؟ یار یہ میرا سرمایہ ہے، پوری زندگی کا کیا ہے؟ یہ میرا سرمایہ، میری بچت ہے، یہی میں نے کمایا ہے. میں نے کہا وہ جو کھاتے رہے وہ کیا گیا؟ تو اس کو تو کاؤنٹ ہی نہیں کرتے نا جو کھاتے رہے ہیں. جو بچا لیا اس کو کیا سمجھتے ہیں؟ اصل تو یہ ہے، کھانا تو یہ سمجھتے ہیں مجبوری میں زندہ رہنے کے لیے ہم نے کھا لیا، ورنہ اصل کیا ہے؟ حالانکہ اصل وہ ہے جو کھا لیا. یہ کیا بچا لیا تو نے؟ یہ ختم ہو جائے گا تھوڑے دنوں میں، چھن جائے گا، تیرے وارث اڑائیں گے یہ بیٹھ کے. لیکن دنیا کو جو مسافر خانہ سمجھتا ہے وہ دنیا کے ساتھ یہ نہیں کر رہا. 10-15 سال کی زندگی کے لیے بچاتے ہیں کہ 6 دکانیں بنا لی، اتنے جائیدادیں بنا لی. اور ہمیں ویسے معلوم ہے کہ 70 سال بہت زیادہ ہم نے زندہ رہنا ہے، بہت ہو گئے، 75 ہو گیا. 75 کو جو رہتا بھی ہے نا تو وہ موت ہی جیسی زندگی ہوتی ہے، کھانے کے قابل نہیں ہوتی، لائف کو انجوائے کرنے کے قابل نہیں ہوتی. اس میں اتنا بچانا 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 بچانا. او بھائی جب یہ مسافر خانہ تھا تو سعودی عرب جا کے 10-15 سال کے لیے جو پیچھے بچا رہا ہے اس کو تو ضرورت سمجھتا ہے، اور تو قبر میں جو ہزاروں سال پڑا رہے گا اس کے بعد کروڑوں سال کی زندگی لامتناہی، اس کے لیے تو نے کیا بچایا؟ کتنے پلاٹ آگے بھیجے تو نے بحریہ ٹاؤن میں، اور یہاں تو نے پلاٹ لے لیے، وہاں کے لیے کتنے پلاٹ بھیجے؟ وہاں کے لیے کیا کیا ہوگا؟ مسجد میں 5 روپے ڈال دیے ڈبے میں، یہ وہاں کی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے. یہاں کی کیا ہو رہی ہے؟ جہاں رہنا نہیں ہے یہاں یہ کہ جی ایک پلاٹ وہاں بھی ہے، ایک پلاٹ وہاں بھی ہے، اور جناب ابھی میں کوشش کر رہا ہوں 6 دکانیں وہاں پہ خرید، میں نہیں کوشش کر رہا ہوں بتا رہا ہوں، یعنی لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں وہاں بھی لے لوں، یہ بھی کر لوں، وہ بھی کر لوں. ابے بھائی تو اتنا کچھ کیوں کر رہا ہے؟ بہت زیادہ گھوم پھر کر آئے گا، اپنے بچوں کے لیے کر رہا ہوں. بچے کتنے جی آپ کے لیے جن کے لیے اتنی جائیدادیں بنا رہے ہو؟ 1.5. بچے کتنے؟ پورے 2 بھی نہیں ہو رہے آج کل. 2 پورے اس لیے نہیں کہ وہ دوسرا بھی غلطی سے ہو گیا، کوشش یہی تھی بس ایک بچہ ہو گیا، بس ہماری آبادی مکمل ہو گئی. اس کے لیے تم کیا بچا رہے ہو یار؟ آپ مجھے دے رہے ہیں تو پی رہا ہوں، ورنہ میں چھوڑ دی. بس اب نہیں دینا بھائی، بیان بار بار بیچ میں رک رہا ہے. تو اس کے لیے تم یعنی اس میں بھی توکل نہیں کر رہے، مسافر خانہ نہیں سمجھ رہے، نسل روک رہے ہیں،